अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम आगही के साथ जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, आप शायद सोचते हों कि मैं जो गुफ्तगू करता हूँ, जो प्रोग्राम करता हूँ, इसका शायद असर नहीं होता, वो लोग देखते नहीं या उन तक ये पहुँच नहीं पाता जिनके लिए मैं प्रोग्राम करता हूँ। बात आपकी किसी हद तक दुरुस्त है। मैं अगर प्रोग्राम करता हूँ तो मेरा मतमा नज़र ये होता है कि एक दिल की बात, जो सच बात जो महसूस करता हूँ, वो पहुँचाई जाए उन लोगों के सामने जो आजकल हुकूमत में है, अनान हुकूमत जिनके पास है, इक़्तिदार जिनके पास है, मुल्क के हालात की बागडोर जिनके पास है, और साथ साथ आवाम को भी आगाही दी जाए हालात की। दोस्तों, आपको याद है कि जब आगे नमरूद को बुझाने के लिए एक चिड़िया अपनी चोंच से पानी डाल रही थी, तो उसको मालूम था कि चोंच में पानी ले जाने से वो आग नहीं बुझेगी, लेकिन वो अपना फ़र्ज़ अदा कर रही थी। मैं भी यही समझता हूँ कि शायद मेरी बातों का किसी के ऊपर असर नहीं होगा, लेकिन मैं एक अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ कि जो बात मैं समझता हूँ वो मुझे कहनी चाहिए। और समझ तो बिल्कुल उस वक्त बिल्कुल मादूम हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, जब इंसान के पास ताकत भी हो, इक़्तिदार भी हो। फिर ताकत और इक़्तिदार ये ऐसी चीज़ें हैं कि इनके हसूल के बाद इंसान के अंदर एरोगेंस तो आ जाती है, लेकिन साथ साथ इग्नोरेंस में भी इजाफ़ा हो जाता है। इग्नोरेंस को बाद लोग जहालत के नाम से भी याद करते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में यहाँ मेरा मतलब लाइल्मी है कि जो लोग हुकूमत में होते हैं उनको इस चीज़ की परवाह नहीं होती कि कौन क्या कह रहा है और कौन क्या चाहता है, और उनको ज़्यादा पढ़ने की, समझने की भी ज़रूरत वो महसूस नहीं करते। तो ज़ाहिर है कि जब आप चीज़ों को समझेंगे नहीं, हालात का सही तरह से जायज़ा नहीं लेंगे, तो इसका मतलब ये है कि आपके अंदर इग्नोरेंस आ गई, आप इग्नोरेंट हो गए। तो अभी जो कम्बिनेशन पाकिस्तान में चल रहा है एरोगेंस और इग्नोरेंस का, वो इस इंतहा पे पहुंच गया है कि हालात पाकिस्तान के बेहतर होते दिखाई नहीं देते। ख्याल था कि शायद इंतखाबात के बाद मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ख़त्म हो जाएगी, इनमासिटी ख़त्म हो जाएगी, आवाम सुकून का सांस लेंगे, बाहर के इन्वेस्टर भी शायद इन्वेस्ट करें, कुछ पाकिस्तान का वक़ार जो है वो बुलंद हो। लेकिन इन इंतखाबात ने तो सब कुछ उल्टा कर दिया। जमहूरियत की कली खोल दी, इंतखाबात की कली खोल दी, पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम की कली खोल दी, और लोगों को मज़ीद मायूस कर दिया कि इतनी बड़ी तादाद में लोग वोट देने के लिए निकले, लेकिन उनके वोटों को भी चोरी कर लिया गया, उनके वोटों के नताइज भी बदल दिए गए, और जो अपनी मर्ज़ी थी वो मसलत कर दी गई। यानी पाकिस्तान के 5 करोड़ 10 करोड़ लोग जिसको मर्ज़ी वोट दें, उनके वोटों की कोई हैसियत नहीं है। जो हैसियत है उन्हीं की है कि जो उनके वोटों का नतीजा बदल सकते हैं और अपनी मर्ज़ी के लोगों को आगे ला सकते हैं, आइन को, कानून को न सिर्फ बाला ताक रखते हुए बल्कि उसकी धज्जियाँ बखेरते हुए वो ला सकते हैं, चूँकि ताकत उनके पास है। अब दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि वो ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? क्या वो इतने इग्नोरेंट हैं? उनको हक़ाइक़ का इल्म नहीं है, ग्राउंड रियलिटीज़ का इल्म नहीं है, पाकिस्तान के अवाम क्या चाहते हैं उसका इल्म नहीं है, या पाकिस्तान में जो इंस्टेबिलिटी अगर तसलसल के साथ रहेगी, पाकिस्तान की इकानमी मसलसल नीचे जाती रहेगी, तो उसका नुकसान पाकिस्तान को नहीं होता। अब जो आप बाहर से एड ले रहे हैं, जो मदद ले रहे हैं, वो भी बजाय डेवलपमेंट के आप अपनी तनख्वाहों पे, अपने बिलों को देने के लिए, अपने कर्ज़ का जो सूद है उसको चुकाने के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपकी कश्ती तो डोल रही है, और ये किसी वक्त भी जो है वो डूब सकती है। और कश्ती का मला आप हर रोज़ बदलते रहते हैं, कश्ती के ऊपर बैठा कोई और होता है, लेकिन पीछे से उसकी डोर किसी और के पास होती है। तो जब चाहें आप
کشتی کو آپ جدھر چاہیں پھیر لیں، تو ایسے کشتی تو منجتار تک میں ہی رہ جاتی ہے، کنارے پہ نہیں لگتی۔ تو کچھ ایسی صورتحال مجھے نظر آ رہی ہے پاکستان میں۔ دوستو اب ہوگا کیا؟ جو یہ صورتحال جاری رہتی ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ایک تو پاکستان کے اندر ایک کنفیوژن اور تذبذب پیدا ہو گیا ہے پاکستان کے عوام کے اندر، اور مایوسی بڑھ رہی ہے کہ لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ ان کے ووٹ کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ جو لوگ حکومت میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کر کے لوگوں کو مجبور کر دیں گے کہ ان کی بات کو تسلیم کریں، وہ اس الوژن کا شکار ہے، اس خوش فہمی کا شکار ہے کچھ لوگ۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر حالات پر بہت رنجیدہ ہیں، پریشان ہیں، لیکن وہ بول نہیں سکتے اپنے مفادات کی وجہ سے، اپنی مجبوریوں کی وجہ سے، یا ان کو تھوڑا عرصہ رہ گیا ہے اپنی جو ہے سروس پوری کرنے کا، تو وہ رسک نہیں لینا چاہتے۔ اور جو حکومت میں آگے اس وقت حکومت کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو اسی میں خوش ہیں کہ ان کے جو دل لگ رہے ہیں وہ لگتے رہیں، ان کو کہاں عوام نے ووٹ دینا تھا، ان کو اسٹیبلشمنٹ نے بٹھا دیا، تو وہ اسی پہ خوش ہیں اور یہ کوشش کریں گے کہ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ اور پاکستان کی عوام اپنی جگہ مایوس ہیں، بیرون ملک پاکستانی اپنی جگہ مایوس ہیں، اور ہر کوئی جو پاکستان سے محبت رکھتا ہے، پاکستان کی خوشحالی چاہتا ہے، وہ اس وقت خوش نہیں ہے، وہ اس وقت مایوس ہے۔ اور مایوسی کے بادل دن بدن جو ہے وہ گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ لیکن ایسے میں کوئی ایسا مسیحا نظر نہیں آتا کہ جو حالات کو بدلے۔ سارے کنفیوز ہیں، کچھ مجبوریوں سے، کچھ مفادات کے لیے۔ لیکن ایک شخص ہے جس کو آپ قیدی نمبر 804 ابھی کہتے ہیں، عمران خان، وہ جیل میں بیٹھا ہے، وہ کنفیوز نہیں ہے۔ میرے خیال میں اس کی کنوکشن بڑی کلیئر ہے، اور وہ مسائل کی اصل جڑ ہے، اس کو سمجھتا ہے کہ مسائل کی اصل جڑ جو ہے وہ کرپشن ہے، اقربا پروری ہے اور غلامی ہے، ڈکٹیشن لینا ہے۔ یعنی ہم جو فیصلے کرتے ہیں وہ دوسرے لوگوں کی مرضی سے کرتے ہیں، چونکہ ہم مالی طور پر اس حد تک خستہ حال ہیں کہ ہم مجبوریوں کی وجہ سے دوسروں کے فیصلے جو ہے وہ تسلیم کرتے ہیں، یا یوں کہیے کہ ان کے اشاروں پر ناچنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اگر ایسی صورتحال رہے گی تو کیا آپ کا یہ ملک ترقی کرے گا؟ ترقی تو دور کی بات ہے، ملک کی انٹیگریشن، ملک کی سلامتی، ملک کی یکجہتی باقی رہے گی؟ میرا نہیں خیال کہ اگر اسی آپ ڈگر پر چلتے رہے تو ملک کی یکجہتی قائم رہے گی۔ سارے صوبے، سارے جو آرگنز ہیں اسٹیٹ کے، وہ سارے خفا ہیں، ہر جگہ بے چینی ہے، مایوسی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کے مقتدر حلقے ہیں اور ہمارے اوپر پاکستان کے دفاع کی ذمہ داری ہے، تو ان کے اوپر یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سوچیں کہ لوگ کیا سوچتے ہیں، لوگ کیوں مایوس ہو گئے، ان کی مایوسی کیسے ختم ہو سکتی ہے، اور ملک کے اندر ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کیسے لائی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے انہیں ضرور سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے۔ لیکن اگر انہوں نے ایسا نہ کیا اور وہ اپنی انا اور ضد کے غلام رہے، تو یقین کیجئے بچے گا ان کا بھی کچھ نہیں، اور ملک کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔